तो तमाम कवाकिब जुपिटर से पीछे रह गए और जुपिटर इन सब से आगे आ गया। इसका मतलब यह है कि आपका सितारा बामे उरूज पे जा रहा है। ये तो है पहला पॉइंट। ये फ्रेमिंग एस्ट्रोलॉजी के एतबार से मैं आपके सामने एस्ट्रोलॉजी का एक नया जाविया पेश कर रहा हूं। प्लानिटरी पोजीशंस को अगर हम देखें तो कितना खूबसूरत ये प्लानिटरी परेड बना हुआ है। ये प्लानिटरी परेड आपके लिए बहुत मुबारक है और ये प्लानिटरी परेड आपके जायचे के 5वें, 6ठे और बितरतीब 7वें घर में आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। उर्दू हिंदी एस्ट्रोलॉजी फॉरकास्ट के साथ मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस एपिसोड में धन और राशि यानी सैजिटेरियस ज़ोडिकल साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, बुर्ज कौस इस वक्त स्क्रीन पे आप अपना माहाना ट्रॉपिकल यूनानी जायचा देख रहे हैं और आपके जायचे का जो फर्स्ट हाउस है सैजिटेरियस हाउस, इस पहले घर में इस पूरे महीने को अगर हम देखें, इस अप्रैल के तमाम अय्याम को, इसके दिनों को, तो जो चीज़ सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल हो जाती है वो ये है कि तमाम कवाकिब आपके जायचा में वो एक ख़ास तरतीब के साथ बहुत से स्टेलियम और प्लानिटरी परेड बनाते हुए एक तरतीब के साथ आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें सैटर्न सबसे पीछे है, उसके बाद फिर मार्स है, फिर नेपच्यून है, फिर नूड है, उसके बाद वीनस है, मरकरी है, सन है और सबसे आगे जुपिटर और जुपिटर से आगे यूरेनस है। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि 22, 21 और 20 अप्रैल ये वो दिन हैं जिन अय्याम में एक बहुत बड़ा मेगा एस्ट्रो इवेंट हो रहा है। साल 2024 का बहुत बड़ा इवेंट कि आपका रोलर प्लैनेट, आपका हाकिम कौकब मुश्तरी, जुपिटर, गुरु, वो किरान कर रहा है यूरेनस के साथ। मुश्तरी आपका अपना हाकिम कौकब है, यूरेनस के साथ किरान करेगा और इस किरान के बाद ये आगे निकल जाएगा 22 अप्रैल को। अगर आप 22 अप्रैल का चार्ट देखें तो तमाम कवाकिब जुपिटर से पीछे रह गए और जुपिटर इन सब से आगे आ गया। इसका मतलब यह है कि आपका सितारा बामे उरूज पे जा रहा है। ये तो है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट जिसे समझने की बड़ी अशद ज़रूरत है वो ये है, ये फ्रेमिंग एस्ट्रोलॉजी के एतबार से मैं आपके सामने एस्ट्रोलॉजी का एक नया जाविया पेश कर रहा हूं। जुपिटर जो आपका अपना रोलर प्लैनेट है, ये सबसे आगे आ जाएगा तो आपकी तरक्की, आपकी नशोनुमा, आपकी सेल्फ ग्रोथ, आपकी उड़ान, आपकी परवाज और आपके उरूज के जबरदस्त दौर का आगाज होगा। और ये आगाज यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जुपिटर ही नहीं कर रहा, बल्कि ये जो 14 साल के बाद जुपिटर टॉरस में दोबारा से वापस आया है और ये यूरेनस के साथ कंजक्शन कर रहा है, तो ये कंजक्शन आइंदा 14 साल तक आपकी जिंदगी पे असरअंदाज रहेगा। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि ये कंजक्शन आपके जायचा के किस हाउस में होने जा रहा है और यहाँ पे ये क्या आप पे असरात मुरत्तब कर रहा है। ये कंजक्शन आपके जायचा के 6ठे घर में वाक़या हो रहा है। 6ठे घर का ताल्लुक आपकी उस दौलत के साथ है, उस रुपए पैसे के साथ है जो आप अपनी जाती मेहनत, तगोदौ और कोशिश से हासिल करते हैं। तो आप जो मेहनत करेंगे इससे आप बहुत सा माल, मता, असबाब हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे और फिर आपकी जो वेलनेस है और आपकी जो गुडनेस है और आपके काम और काम में तरक्की, इन तमाम चीजों का ताल्लुक भी आपके जायचा के 6ठे घर के साथ है। और फिर आप ड्यूटी कैसी देते हैं, आपकी रोजमर्रा की मसरूफियात कैसी हैं और आपकी सेहत कैसी है और आप किस तरह रूहानी ताकत और तवानाई से भरे हुए हैं और आप हीलिंग कैसे करते हैं और आप दूसरों को किस तरह नफा पहुंचाते हैं और आपकी डेली रूटीन क्या है,
اور آپ کی روزمرہ کی زندگی میں کتنا سکون ہے. اور اگر کوئی کورٹ کیسز وغیرہ ہیں یا اس قسم کے مسائل ہیں تو یہ بہت بہتری ہو رہی ہے آپ کی. بے روزگار ہیں تو روزگار ملے گا, ترقی رکی ہوئی ہے تو آپ کی ترقی کا ٹائم یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے. اچھا, اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, میں آپ کو اب ایک چیز اور بتا دیتا ہوں. جیسا کہ فریمنگ اسٹرالوجی کے اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا کہ جوپیٹر سب سے آگے چلا جائے گا اور سیٹرن یہ سب سے پیچھے رہ جائے گا. اور جتنے بھی اہم ترین کواکب ہیں یعنی مارس, نیپچون, نارتھ نوڈ, میرکری, وینس, سن اینڈ یورینس, یہ سب ان کے بیچ میں آ جائیں گے سوائے ایک پلوٹو کے جو کہ خود اپنا ٹرانزٹ کر رہا ہے. تو تمام کواکب کا زحل اور مشتری کے درمیان میں آ جانا اور زحل کا آپ کے زائچہ کے چوتھے گھر میں مقیم ہونا, تو آپ کے گھر میں جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں کا نہ صرف یہ خاتمہ ہو رہا ہے بلکہ دور رس ایک بہت بڑا انقلاب آ رہا ہے. اگر آپ رہائش چینج کرتے ہیں تو وہ رہائش کم از کم 8 سال تک آپ پھر بدل نہیں سکیں گے. اگر آپ جگہ چینج کرتے ہیں, جگہ بدلتے ہیں, تو اس کا اثر کم از کم 8 سال تک یہاں رہنے والا ہے. اور اس بات کے غالب امکانات ہیں کہ آپ نے حال ہی میں کوئی رہائش وغیرہ چینج کی ہوگی. اور یہ کہ آپ کے جو گھر کے معاملات ہیں وہ کافی بہتر ہونا شروع ہو رہے ہیں, والدین کی جانب سے پریشانیاں ہیں تو وہ آپ کی پریشانیاں بھی دور ہو رہی ہیں. ایک تو یہ آپ کو سمجھانا بہت ضروری تھا. اہم چیز جو آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کواکب کی پلانٹری پوزیشنز کو اگر ہم دیکھیں تو کتنا خوبصورت یہ پلانٹری پریڈ بنا ہوا ہے. یہ پلانٹری پریڈ آپ کے لیے بہت مبارک ہے. اور یہ پلانٹری پریڈ آپ کے زائچے کے 5ویں, 6ٹھے اور بالترتیب 7ویں گھر میں آ رہا ہے. اس عرصہ میں یقیناً آپ کی اگر شادی نہیں ہوئی تو شادی ہو چکی ہے, آپ کی پارٹنرشپ ہوئی ہے, آپ کے ریلیشن شپ اچھے ہوئے ہیں, اور آپ کا بزنس جو ہے اس نے گروتھ کیا ہے, اور آپ کا فارن افیئر بھی کوئی نہ کوئی چلا ہے, اور آپ کے کانٹریکٹس ہوئے ہیں, اور آپ کے کانٹیکٹس بھی بنے ہیں, آپ کے روابط بھی بڑے ہیں. تو نہ صرف یہ کہ زحل اور مشتری انہوں نے تمام کواکب کو اپنے نرغے میں لے لیا ہے, اپنے اندر ان کا سینڈوچ بنا دیا ہے, بلکہ یہ دونوں آپس میں سیکس سٹائل بنا رہے ہیں, یعنی تسدیس کی نظر قائم کر رہے ہیں. تسدیس کی یہ خوبصورت نظر آپ کے لیے بہت بہت مبارک ہے. اور دوسری چیز جو بڑی آپ کے لیے اہمیت کی حامل ہے سیجیٹیریس, کہ آپ کے زائچہ کے 6ٹھے گھر میں جوپیٹر پچھلے سال سے یہاں مقیم ہے, اور اب 26 مئی کو یہ آپ کے زائچہ کے 7ویں گھر میں جائے گا. تو 6ٹھے گھر میں اس نے آپ کو کافی فوائد دیے ہیں. اب جب یہ 7ویں گھر میں آئے گا تو آپ کی شادی سے جڑے معاملات, اس میں آپ کو خوب نفع ملے گا, آپ کے ریلیشن شپ اچھے ہوں گے, آپ کے فارن افیئر ہوں گے, اور آپ کے کانٹیکٹس بڑھیں گے. اور اگر آپ کوئی کانٹریکٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو ملیں گے. مئی 2024 کے بعد جون 2025 تک جوپیٹر آپ کے 7ویں ہاؤس میں آپ کو خوب منافع دے گا. امید کرتا ہوں آپ اس مہینے کی خوبصورت وائبس سے استفادہ کریں گے. مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.